बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, खाना काबा की छत पर तूफान के दौरान अजीब मखलूक नमूदार हो गई, जिसको देखकर लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। ये वाकया उस वक्त पेश आया जब एक बहुत ही गुनाहगार औरत जो अल्लाह तबारक व तआला की हदूद को क्रॉस करती थी, अपने गुनाहों की माफी के लिए बैतुल्लाह में हाजिर हुई। जैसे ही वो बैतुल्लाह के सामने खड़ी हुई तो ऐसा क्या हुआ कि देखते ही देखते आसमां पर काले बादल नमूदार हुए। फिर ऐसी तेज आंधी चली कि जिसने सबको हिला कर रख दिया। इस आंधी को देखकर लोगों की जुबान से कलमे हक जारी हो गया। इसी दौरान आसमां पर ऐसी मखलूक नजर आई कि लोगों की चीखें निकल गई। ये ऐसी वीडियो जिसने पूरी अरब दुनिया को हिला कर रख दिया। तमाम लोगों से गुजारिश है इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कर दें ताकि ये ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, ये वाकया एक ऐसी गुनाहगार औरत का है जिसने सारी उम्र अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां की, अल्लाह तबारक व तआला की हदूद को क्रॉस किया। वो बचपन से ही नाच गाने की आदी थी। यही काम उसकी घरेलू जरूरियात को पूरा करने का जरिया था। वो हर रोज सज सवर कर अमीर तरीन लोगों की महफिलों में जाती, उनकी महफिलों में लोगों का दिल बहलाती और नाचती गाती। उसका नाच गाना देखकर लोग उस पर लाखों रुपए लुटाते। उसकी खूबसूरती को देखकर हर कोई उसकी तरफ राग़ब हो जाता। लोग उसकी दिल फरेब आवाज और रक्स देखकर दिल दीदा हो जाते। खूबसूरती के लिहाज से वो औरत बेमिसाल थी। वो नाच गाने की मुंह मांगी रकम वसूल करती। वो लोगों का दिल बहलाने के लिए दूर दराज के इलाकों में जाती। उसको चाहने वाले उस पर अपना पैसा पानी की तरह बहाते। इस बात की वजह से वो औरत इंतहाई मगरूर हो चुकी थी। एक दफा वो एक महफिल में नाच गाना करने के लिए गई। वो लोग अल्लाह तबारक व तआला की हदूद को क्रॉस करते हुए उसका नाच गाना देख रहे थे। इसी दौरान अजान की आवाज बुलंद हुई। अजान की आवाज ने इस औरत पर अजीब सी हैबत तारी कर दी। मौज़िन की आवाज में न जाने ऐसा कौन सा दर्द था, अल्लाह तबारक व तआला की ऐसी क्या मोहब्बत थी। वो गुनाहगार खातून खामोश हो गई। उसने अपना रक्स रोका और अजान के अल्फाज पर गौर करने लगी। फिर इशारे से उन लोगों को भी खामोश करवा दिया जो वहां पर मौजूद तमाम लोग अल्लाह तबारक व तआला की हदूद को क्रॉस करने वाले इस औरत की तरफ देख रहे थे, जिसकी अजान की आवाज सुनकर आंखें बंद थी। इस मौज़िन की आवाज ने औरत पर ऐसा असर किया कि इसकी आंखों से खुद ब खुद आंसू जारी हो जाते। वो औरत अपनी कैफियत समझ नहीं पा रही थी। इसके दिल के अंदर हलचल मच चुकी थी। जैसे ही अजान की सदा बुलंद हुई, औरत पर अजीब सी बेबसी तारी हो गई। अब ये खातून रोने लगी। उसे खुद भी समझ नहीं आ रही थी उसे क्या हुआ, उसके दिल के अंदर बेचैनी क्यों है। अब ये खातून महफिल को छोड़कर घर की जानब रवाना हो गई। उसने अपने लिबास को बदला। उसके बाद वो बेचैन होकर सो गई। उसके कानों में उसी मौज़िन की आवाज आने लगी। वो दोबारा बेचैन होकर उठ बैठी। इस खातून ने कभी भी जिंदगी में नमाज अदा नहीं की, जिसकी वजह से इसे नमाज भी पढ़नी नहीं आती थी। मगर इसके बावजूद उसने वजू किया, कपड़ा बछाकर अल्लाह तबारक व तआला के आगे सजदा रेज हो गई। अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की माफिया मांगने लगी। उस खातून ने गाने से तौबा कर ली। लोग उसके घर के चक्कर लगाते रहे, उससे मुंह मांगी रकम देने के लिए तैयार थे, मगर ये खातून किसी भी सूरत उनके साथ जाने के लिए तैयार ना थी। उस औरत ने अब पर्दा करना शुरू कर दिया। वो किसी के सामने ना आती। उसने कुरान मजीद को पढ़ना शुरू कर दिया, दीन की तालीम हासिल करने लगी। मोहल्ले वाले, उसकी सहेलियां सब हैरान थी कि उसको क्या हुआ, मगर वो औरत अपने मिलने वालों से कहीं कतराने लगी। उससे हर वक्त कानों में मौज़िन की आवाज सुनाई देती। ये आवाज हर वक्त उसे बेचैन किए रखती। वो नहीं जानती थी कि ये आवाज किस मौज़िन की है। वो खातून खुद हैरान थी। वो एक गुनाहगार थी।
مگر اللہ تبارک و تعالی نے کس طرح اسے ہدایت دی، اس ہدایت میں کیا راز پوشیدہ ہے۔ پھر 1 سال کے بعد وہ عورت عمرہ ادا کرنے کے لیے خانہ کعبہ گئی۔ چنانچہ اسی سال جب وہ خاتون عمرہ ادا کرنے کے لیے آئی تو اس نے دیکھا کہ خانہ کعبہ میں انتہائی تیز بارش جاری ہے۔ موسم کی صورتحال دیکھ کر وہاں پر موجود تمام لوگ پریشان ہو گئے۔ ہر طرف لوگ رو رو کر اللہ تبارک و تعالی سے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگ رہے تھے۔ لوگ خانہ کعبہ میں چلنے والی ہواؤں کا مقابلہ نہیں کر پا رہے تھے۔ لوگوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ اسی دوران عورت کو آسمان پر ایک سفید چیز نظر آئی۔ لوگوں کو ایسا دکھائی دے رہا تھا کہ جیسے کسی انسانی وجود کو پر لگے ہوں، وہ ہوا میں پرواز کر رہی تھی۔ عورت نے جیسے ہی اس مخلوق کو دیکھا اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اس کا رنگ بدل گیا۔ اب یہ خاتون پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ کہنے لگی، یا اللہ میں گناہگار ہوں، تیری نافرمانیاں کرتی رہی، تیری حدود کو کراس کرتی رہی۔ مجھے اتنی بڑی سزا نہ دے کہ میں بیت اللہ میں آ کر تیرا جلال دیکھوں۔ میں ساری زندگی تیری نافرمانیاں کرتی رہی، مجھے اپنے گناہوں پر پچھتاوا ہے۔ یا اللہ تو مجھے معاف کر دے، مجھے بھی اسی خاتون کی طرح معافی دے دے جس کی حدیث تیرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی تھی کہ ایک خاتون جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کو کراس کرتی، ایک دفعہ اس کا گزر ایک کتے کے پاس سے ہوا جو کنویں کے کنارے پیاس کی شدت کی وجہ سے زبان نکال کر کھڑا تھا۔ خاتون کو اس کتے پر ترس آ گیا۔ اس نے سوچا یہ کتا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے جبکہ پیاس کی شدت سے بے چین ہے۔ اس نے ڈول تراش کیا، اسے وہاں پر کوئی ڈول نہ ملا۔ چنانچہ اس نے اپنے پاؤں سے موزے کو اتارا، کسی طریقے سے کنویں میں ڈال کر پانی نکالا اور اس کتے کو پلا دیا۔ کتے کی پیاس دور ہو گئی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو عورت کا یہ عمل انتہائی پسند آیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا۔ پھر کعبے میں موجود خاتون کہنے لگی، یا اللہ تو مجھے بھی معاف کر دے۔ ایک طرف تو مکہ میں طوفان تھا جبکہ دوسری طرف وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے رو رو کر دعائیں کر رہی تھی۔ اسی دوران آسمان پر کالے بادل ختم ہو گئے۔ عشاء کی اذان کا وقت ہوا۔ امام کعبہ نے اذان دی۔ یہ عورت حیران تھی کہ یہ تو وہی اذان ہے جس نے اس کی زندگی کو بدلا۔ اسی وقت وہ عورت اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہو گئی، کہنے لگی، یا اللہ میں اس قابل تو نہیں تھی مگر تیرا کرم مجھ پر ہے، تو نے مجھے ہدایت بخشی، مجھے سیدھے راستے پر چلایا۔ اب میں پوری زندگی قرآن اور حدیث کے مطابق گزاروں گی۔ دوستو ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافیاں مانگتے رہنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو معاف کر دے اور ہدایت نصیب فرمائے، آمین۔